बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरा टॉपिक है अलीज़ा सहर के बारे में। वो अलीज़ा सहर जिस पर मर्द फॉलोअर्स टूट कर गिरते हैं और उसकी तारीफ़ें करते हैं, लेकिन ये आपको भी मालूम है, मुझे भी मालूम है कि मक्खी जो है ना वो अच्छी जगह को छोड़कर हमेशा गंद पर बैठती है। तो मेरा ये व्लॉग पूरा देखिएगा, इसमें मैं कुछ दिल की बातें करूँगा, शायद आपको पसंद आ जाएं, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये बात मैं जानता हूँ, आप भी जानते हैं कि ये अलीज़ा सहर ये कोई पहली बार नहीं कर रही। ये काम जो वो कर रही है कैमरे के सामने, ये पहली बार नहीं हो रहा। ये सिनेमाओं में हमारी एक्ट्रेसें करती रही हैं। अलीज़ा सहर के अलावा और भी ऐसी लड़कियां हैं जो ये काम करती हैं कैमरे के आगे। इंडिया की तो बात ही मत करें। एक तो उनका मज़हब इस्लाम नहीं है जिसने इन कामों से रोका है। वो तो एक बिखरी हुई नदी है जो गटर बन चुकी है और बस बहे चली जा रही है। उसकी कोई मंजिल नहीं है। अखलाकी तौर पर इंडिया पाताल की गहराइयों में गिर चुका है, हमें नहीं परवाह। लेकिन और ये काम फ़िल्म एक्ट्रेसें करती रही हैं, फिरदौस, आलिया, मुमताज़, मुसर्रत शाहीन, लेकिन वो अलग जाकर करती थी। सिनेमा हॉल में घर से हटकर अमूमन मर्द जाते थे, कुछ देर देख कर वापस आ जाते थे। लेकिन एक और फ़र्क भी है दीगर इस किस्म की लड़कियों में और अलीज़ा सहर में। ये मासूम भी बनती है। ये चेहरे पे ऐसी मासूम मुस्कुराहट बखेरेगी, एक दोशीज़ा जैसे इसने कभी किसी मर्द को देखा ना हो, और कभी कभी ये नमाज का ज़िक्र भी कर लेती है। ये वो मुनाफ़क़त है जो किसी और मैंने यूट्यूबर लड़की में नहीं देखी। इसी वजह से मैं मजबूर हुआ, इस मुनाफ़क़त की वजह से। सिनेमा में लोग जाकर देखते थे, यूँ गोया जैसे घर में टॉयलेट होता है, जब ज़रूरत पड़ती है लोग टॉयलेट जाते हैं, वापस आ जाते हैं। लेकिन अलीज़ा सहर ने पूरे घर को टॉयलेट बना कर रख दिया है, पूरे माशरे को टॉयलेट बना के रख दिया है। दोस्तों, ऐसे मौज़ूआत मेरे सामने बिखरे पड़े हैं कि जिन पे मैं बात करना चाहता हूँ, लेकिन कुछ ऐसे भी दोस्त हैं जो मुझे रोकते हैं कि यार हर मौजू को मत छेड़ा करो। लेकिन मैं ज़रूरी समझता हूँ कि इस पे बात करूँ। मैं दीनी मुबल्लिग हूँ, ना कोई मैं मुफ्ती हूँ, ना कोई मेरे पास इतना इल्म है। एक आम सा गुनाहगार सा इंसान हूँ। बस यार यूट्यूब के ज़रिए आपके सामने आ गया हूँ। बेसिक चीज़ मैं उठाता हूँ कि कुरान पाक ने माशरे की तबाही से बचने के लिए एक छोटा सा टोटका बताया है। वो क्या है? मर्दों से कहा है कि नज़रें नीची रख के चलो, औरत से कहा है कि अपनी ज़ीनत की हिफाजत करो। अब ज़ीनत क्या है इसके बारे में ज़्यादा बहस नहीं करता। कुछ लोग कहते हैं कि चेहरा ज़ीनत है, उसको छुपाएं। लेकिन जो मुख्तलिफ़ उलमा से मैंने सुना है और जो दिल भी मानता है कि ज़ीनत तो होती है वो आपकी लिपस्टिक, आपका काजल, आपकी पायल, आपके हाथों में, गोरे हाथों में लगी मेहंदी, ब्यूटी पार्लर से पेंट करवा कर जो आप आती हैं, वो आपकी ज़ीनत है। और दिल भी यही कहता है। आमतौर पर हमने देखा है कि वो खातून जो अपना जिस्म ढाँप कर महज सादा चेहरे के साथ चेहरा निकाल कर सामने आती है, जिसमें ना लिपस्टिक लगी होती है, ना उसकी पलकें संवरी होती हैं, ना काजल होता है, उसकी तरफ ध्यान नहीं जाता, यकीन करें। लेकिन जो लड़की या औरत बेशक नकाब करके, आँखों को सजा कर, हाथों में मेहंदियाँ लगा कर और अपनी शलवार के पांचे उठाकर अपनी पिंडलियाँ दिखाते हुए बज़ाहिर पर्दे में भी होगी, तो मर्द के जज्बात उभरेंगे और अल्लाह ताला के उस कानून की वायलेशन होगी जिसमें उसने फरमाया है कि औरतें अपनी ज़ीनत की हिफाजत करें। जिस माशरे में लड़कों की शादियां नहीं हो रही, उस माशरे में हमारी औरत क्या करना चाहती है, इतना बन ठन कर, बन संवर कर। और आज मैंने एक स्पेसिफ़िकली एक ख़ातून की जानिब आपकी तवज्जो दिलानी है,
اور یہ ولاگ میں اسی مقصد کے لیے کر رہا ہوں۔ نام ہے اس کا علیزہ سحر۔ آپ اس نام سے واقف ہوں گے۔ یہ اپنے آپ کو 19 سال کا کہتی ہے، ہوگی، لگتی نہیں ہے۔ ایک لفظ تھا، بلکہ ہے، جو سعادت حسن منٹو کے افسانوں میں ہمیں زیادہ نظر آتا ہے۔ وہ لفظ ہے طوائف۔ طوائف کیا ہے؟ طوائف وہ ہے جو مردوں کو رجھاتی تھیں، ان کی جیب خالی کراتی تھیں، اپنا جسم دکھا کر، اپنا رقص دکھا کر ان کو اپنی طرف مائل کرتی تھیں۔ مطلب دل میں خواہش ہوتی تھی کہ عاشقوں کی تعداد میں اضافہ ہو۔ کیا آپ کو علیزہ سحر کی اداؤں میں اور کسی طوائف میں کوئی فرق نظر آتا ہے؟ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں۔ یار، میں خود بھی دیکھتا ہوں، میں گھومتا ہوں، پاکستان کے اکثر شہروں میں جاتا ہوں، اپنے علاقے میں بھی گھومتا ہوں۔ یقین کریں، ہمارے معاشرے کی 90% لڑکیاں یا عورتیں باحیا ہیں، اور بھی بہت سی ہیں جو اپنا جسم دکھا کر اپنے ویورز، اپنے سبسکرائبر بڑھاتی ہیں، لیکن علیزہ سحر ان سب میں ٹاپ پر نظر آتی ہے۔ ابھی اس کی کچھ عرصہ پہلے اس نے خود ویڈیو وائرل کی اپنی بے شرمی والی، اور پھر ڈرامہ بازی کر کے سامنے کیمرہ لگا کر اس نے آنسو بہائے۔ ایسے بھی کوئی کرتا ہے یار؟ اب اس نے شادی کی ہے اور اپنے ہسبینڈ کے ساتھ، پتہ نہیں کیا نام، دل محمد نام ہے اس کا، اس کے ساتھ اب یہ ہمیں نظر آتی ہے اکثر ایسی حرکتیں کرتے ہوئے جو ان کو اپنے بند کمرے میں کرنی چاہیے۔ یار، اس معاشرے میں جہاں لڑکیاں، شریف لڑکیاں شادی کر کے اپنی جائز خواہشات پوری کرنا چاہتی ہیں، جہاں لڑکے روزگار نہ ہونے کی وجہ سے یا کم تنخواہ کی وجہ سے ان کی شادیاں نہیں ہو رہی اور وہ غلط راستے پہ نہیں چلنا چاہتے، آپ کیوں ان کو غلط راستے پہ ڈالنا چاہتی ہیں؟ تو کیا غرور ایسے جسم کا جس نے فنا ہونا ہے؟ اب بھی وقت ہے، اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں، اور خدا کے لیے جو کچھ کرنا ہے اپنے آپ کے لیے خود کرو، کیمرے کے سامنے مت کرو۔ دوسری لڑکیوں کو اپنے جیسا بنانے کی کوشش مت کرو، ان ہزاروں لڑکوں کے دماغ خراب کرنے کی کوشش مت کرو جو شادی کر کے اپنی جائز خواہشات پوری کرنا چاہتی ہیں لیکن ان کی شادی نہیں ہو سکتی۔ تو پھر وہی واقعات ہوتے ہیں 5 سالہ بچی کے ساتھ، 10 سالہ بچی کے ساتھ، کسی لڑکے کے ساتھ۔ اپنی زینت اپنے کمرے میں رکھیں، اپنے آپ تک محدود رکھیں، زیادہ سے زیادہ پارک تک محدود رکھیں، لیکن یہ کیا کہ آپ کیمرے میں اپنے آپ کو دکھا رہی ہیں۔ اب بس کریں، بہت ہو چکا۔ اور ٹھیک ہے، یوٹیوبر بننا اپنی جگہ پر، میں پیسوں کے لیے نہیں بنا، میرا شوق تھا کہ میں اداکار بننا چاہتا تھا، نہیں بن سکا۔ رائٹر میں تھا، بڑے بڑے اخبارات میں رسالوں میں میں نے لکھا، اب اخبارات کوئی نہیں پڑھتا، رسالے کوئی نہیں پڑھتا، تو مجھے اپنے اندر کی بھڑاس نکالنے کے لیے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت تھی، میں آ گیا ہوں یہاں پر۔ لیکن میں وہ بات تو کروں گا جو میرے دل میں ہے اور جو مجھے نظر آتی ہے، اور جو بے انصافی اللہ تعالیٰ کے آئین سے ہو رہی ہے میں اس کا ذکر کروں گا، میں ضرور کروں گا۔ میں کوئی سچائی کا پرچارک نہیں ہوں، میں کوئی سچ بولنے کا علم بردار نہیں ہوں، میں چھوٹا سا انسان ہوں، جو میں محسوس کرتا ہوں وہ میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں، چاہے کسی کو اچھا لگے یا برا لگے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔